अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान अब्सार आलम। हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू बलूचिस्तान है, कोयटा है, और वहाँ पे जो कुछ तब्दीलियाँ आ रही हैं, बेहतरी की तब्दीलियाँ। बहुत अरसे बाद हम बलूचिस्तान से अच्छी खबरें सुन रहे हैं। पहले बलूचिस्तान से जो खबर आती थी वो एक बुरी खबर होती थी। आपने देखा होगा पिछले कुछ सालों में वहाँ पे कितने दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, मासूम लोगों की जानें गईं, और उन मासूम लोगों की जानें जिनको सड़कों पर रोता देख के पूरे मुल्क के लोग, सारे फैमिलीज़, बच्चे बड़े सब अफसरदा होते थे और दुआ करते थे कि या अल्लाह हमारे मुल्क के इस हिस्से की हालत बेहतर करे। अब लगता है कि शायद वो माजी का हिस्सा बनता जा रहा है। ज़ाहिर है लोगों के जो ज़ख्म लगे हैं वहाँ पे वो तो अभी ख़त्म नहीं हुए, उनके असरात भी बाकी रहेंगे, लेकिन बेहतर खबरें आना शुरू हो गई। इसी तरह वहाँ से मसख शुदा लाशें मिलती थी, लोग अगवा होते थे, कभी बलोच मरता था, कभी पंजाबी मरता था, कभी पख्तून मरता था, लेकिन ज़ाहिर है तमाम पाकिस्तानी थे और बेगुनाह थे और वो मरते थे। लेकिन अब हम तरक्की की बात सुनते हैं, अब हम अमन की बात सुनते हैं, अब बलूचिस्तान में मेगा प्रोजेक्ट्स की बात सुनते हैं। और लोग वहाँ, कल आपने भी देखा होगा, वहाँ प्राइम मिनिस्टर मौजूद थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मौजूद थे, गवर्नर बलूचिस्तान, वज़ीर आला बलूचिस्तान, और वहाँ फ्लाईओवर्स का इफ्तिताह हो रहा था, वहाँ डैम बन रहा था, वहाँ यूनिवर्सिटी, तीनों ऐसी चीज़ों के इफ्तिताह हुए जो किसी भी कौम को आगे ले जाने के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। और आज ही अगर हम अखबारात की बहुत सारी कटिंग जो मेरे सामने हैं उसमें जो खबरें हैं वो मैं आपसे कुछ शेयर करना चाहता हूँ। उसमें यह है कि दुनिया का जदीद तरीन गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट 2 साल में मुकम्मल होगा। ईस्ट बे की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। 40 अरब रुपए के ये प्रोजेक्ट्स हैं। इसके बाद एक खबर है कि हथियार डालने वालों को 5 से 15 लाख रुपए मिलेंगे। ये पुरअमन बलूचिस्तान पैकेज का ऐलान है। और जो बलोच फरारी कमांडर्स हैं वो हथियार डाले हैं। 57 लोगों ने खुजार में हथियार डाले हैं। पुरअमन तरीके से ज़िंदगी गुजारने का उन्होंने वादा किया है। और चाइना के सदर जी पेंग का ये ऐलान कि बलूचिस्तान में जो तरक्की हो रही है और जो इकनॉमिक कॉरिडोर बनेगा उससे नौकरियां और एम्प्लॉयमेंट निकलेंगी और खित्ते की तरक्की में बहुत मदद मिलेगी। और फिर यह कि लश्कर जंगवी के जो 16 रुकनी डेथ स्क्वाड की तलाश जारी है, ये भी बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा सरगर्म था। ये सारी खबरें जो हैं ये एक दिन की हैं। और इसमें खान अफकलात के बारे में भी एक खबर है, जो उन्होंने कहा कि ग्रैंड बलोच जिरगा जो है उसने उनको बाहर जाने का मैंडेट दिया था, वही वापस आने का कहेगा तो वो आएंगे। तो जाहिर है नाराज़ बलोचों को मनाने की कोशिश भी हो रही है, तरक्की भी हो रही है। इस सब पर आज बात करेंगे और साथ कुछ एतराज़ात भी हैं। हम ये नहीं कि सिर्फ एक साइड आपको दिखाएंगे, दूसरी साइड का भी उस पर भी जिक्र करेंगे। अख्तर मेंगल साहब जो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने एक बयान दिया है कि बलूचिस्तान में बहुत सारे लोग दूसरे इलाकों से आ रहे हैं और उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है, एक ये खदशा है। इस पे भी हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है आज आयतुल्ला दुरानी साहब ने, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। बलूचिस्तान से आपका ताल्लुक है। बिलाल डार माहिर अमूर बलूचिस्तान है, इस्लामाबाद में बेस्ड हैं, लेकिन बलूचिस्तान के अमूर पर गहरी नज़र रखते हैं और रिपोर्टिंग भी करते हैं, कॉलम भी लिखते हैं बलूचिस्तान पर। और हमें ज्वाइन किया सरफराज बुगटी साहब ने, सूबाई वज़ीर दाखिला बलूचिस्तान से, मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। और पिछले कुछ सालों में जो कुछ बलूचिस्तान में हो रहा है उसमें सरफराज बुगटी साहब डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ज़रूर उसका हिस्सा हैं। और किस तरह हिस्सा हैं वो आपके सामने, जो अभी मैंने जिक्र किया जिन चीज़ों का, इसमें इनका भी कंट्रीब्यूशन है। हमसे झगड़ते भी रहे हैं, बहस भी करते रहे चीज़ों पे, लेकिन अब अपने मौक़िफ़ पे कायम रहे हैं और तरक्की की राह पे उन्होंने जो भी कंट्रीब्यूट कर सकते थे बलूचिस्तान में उन्होंने किया। सरफराज साहब, आप ही से बात का आगाज़ करूँगा। ये बताइएगा, ये बड़ी एक तब्दीली, मैं पाकिस्तानी पंजाबी के तौर पर आपको बता रहा हूँ, इस्लामाबाद में बैठा हुआ, कि बलूचिस्तान से लगता है कि वो जो बचपन में हमें ठंडी हवाएं आती थी अब वो दोबारा आना शुरू हुई हैं। क्या वाकई बलूचिस्तान एक पुरअमन बलूचिस्तान बनने के रास्ते पे गामजन हो चुका? शुक्रिया अफसार साहब। मैं समझता हूँ कि जिस तरह आपने अपने इनिशियल्स में कहा ये तमाम बातें दुरुस्त हैं और बलूचिस्तान अब एक नए राइजिंग बलूचिस्तान की तरफ जा रहा है। और बलूचिस्तान में जो एक अमन की लहर, बदअमनी की लहर थी, वो अल्लाह के फजल से बहुत हद तक कम हो गया है। और मैं ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें इसी तरह कामयाबियां दे, हम अपनी दहशतगर्दी को जड़ से इस नासूर को उखाड़ के फेंकें और बलूचिस्तान को दोबारा पुरअमन बनाएं, जहाँ खित्ते का, जहाँ पाकिस्तान के हर इकाई के लोग आके अपनी छुट्टियां गुजारते थे। मेरी अल्लाह से दुआ है कि वो टाइम बहुत जल्द, और मेरा यकीन है कि वो टाइम बहुत जल्दी आने वाला है कि जब दोबारा उस तरह का एक पीसफुल एनवायरनमेंट होगा इंशाल्लाह। ये जो आपने कहा छुट्टियां गुजारने का, मुझे याद है कि फैसलाबाद में जब हम कॉलेज में गए, गवर्नमेंट कॉलेज फैसलाबाद, तो जो पहला हमारा इंसेंटिव होता था वो ये था कि गर्मियों की छुट्टियों में एक ट्रिप जाता था कॉलेज का कोयटा।
तो वो बहुत सालों से नहीं जा रहा, स्टूडेंट्स पूरे पंजाब से, पूरे पाकिस्तान से जाते थे वहाँ पे। तो क्या ये दौर आने वाला है, आप समझते इतना पुरअमन हो जाएगा बलूचिस्तान? जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये समझता हूँ कि बलूचिस्तान जिस डगर पे अब हम चल निकले हैं, इसके 2-3 प्रॉन्स हैं जो सारों को साथ लेके चलना पड़ता है। आपको पता है साथ साथ बायक वक्त आपको बाज़ औक़ात अपनी हुक्मरानी के लिए आईजीओज हम कंडक्ट करते हैं, रेट ऑफ द स्टेट एस्टेब्लिश करने के लिए आईजीओज कंडक्ट करते हैं, और बड़े एक्यूरेट आईजीओज होते हैं जिसमें बहुत सारे दहशतगर्दों को हमने मारा है। ये भी एक रीजन है। और साथ साथ हमने जो रिकंसिलिएशन का एक प्रोसेस स्टार्ट किया है, जिनको मैं तो जाती तौर पे समझता हूँ कि वो उस वक्त तक दहशतगर्द हैं जब तक उनके पास बंदूक है। आपके यहाँ उनको अब भी नाराज बलोच कहा जाता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर आज वो रियलाइजेशन में है कि ये हमने जो रास्ता अपनाया है, जो दहशत का रास्ता अपनाया, ये गलत है, तो वो वापस आती है। तो स्टेट बड़े खुले दिल के साथ, बावजूद इसके कि बहुत ज्यादतियां की, बहुत सारे लोग शहीद हुए, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोग शहीद हुए, ट्राइबल शहीद हुए, नेशनल एसेट्स पे हमले हुए, लेकिन स्टेट की ये जिम्मेदारी है कि वो रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करे और इन लोगों को वेलकम करे और इनको मेन स्ट्रीम में लाने के लिए जो भी इकदाम हो सकते हैं वो हम उठा रहे हैं। अच्छा, ये बात आपने ठीक की है, क्योंकि स्टेट से शिकायत माजी में भी रही है, स्टेट ने धोखा दिया, बलूचिस्तान के लोगों को बार बार धोखा दिया, ये बात हमें माननी पड़ेगी। तो अभी लेकिन हम देख रहे हैं कि खास तौर पे मैं जिक्र करूंगा चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान का, डॉक्टर अब्दुल मालिक का, फिर वहाँ के गवर्नर हैं, और जो सदर्न कमांड के हेड हैं लेफ्टिनेंट जनरल नासिर जंजुआ, उनका बहुत कंट्रीब्यूशन है इस सारे अमल में। ये जो टीम बनी है आपकी बलूचिस्तान में, इससे फर्क पड़ा, ये टीम पहले क्यों नहीं बन सकी? देखिए, बलूचिस्तान को अगर आप तारीखी तौर पे देखें तो हमेशा एक सिविल और मिलिट्री इम्बैलेंसेस रहे हैं, और मैं ये क्रेडिट यकीनन वज़ीर आला बलूचिस्तान को भी देना चाहता हूँ, कोलिजन पार्टनर्स की जो है, जो उनके हेड्स हैं, उनको भी देना चाहता हूँ, और खास तौर पे जिस तरह आपने खुद कहा जनरल नासिर जंजुआ का जो इसमें रोल रहा है, और एज अ होल मिलिट्री लीडरशिप का जो रोल रहा है, और वो जो एक सिविल और मिलिट्री इम्बैलेंस था वो बलूचिस्तान में आपको अब नजर नहीं आता है। वो उसके खत्म होने से भी बहुत सारे मसाइल खत्म हुए कि दोनों साइड को ये रियलाइजेशन हुई है कि हमने मिल के बलूचिस्तान की बेहतरी के लिए, बलूचिस्तान के लोगों की बेहतरी के लिए काम करना है, और लोगों को ये यकीन दिलाना है कि बलूचिस्तान एक पुरअमन बलूचिस्तान। ठीक, अब बुक्टी साहब, लेकिन देखें हम कुछ तल्ख बातें भी करना चाहते हैं, ये नहीं है कि हम उनको भूल जाएं, बाज़ लोगों के दिलों में शिकायत भी हैं। ये बताइएगा, आप ज़ाहिर है ट्रैवल करें इसलिए आपसे ज़्यादा बात मैं पहले करूँ, बाकी मेहमानों से भी मैं अभी करता हूँ, लेकिन जो मैंने अख्तर मेंगल साहब का आपको जिक्र किया कि वो कह रहे हैं कि बहुत सारे लोग दूसरे सूबों से बलूचिस्तान में आएंगे, सिर्फ वो नहीं कहते, और लोगों के भी जहन में तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अब पहले मिसिंग पर्सन का मसला था जो अब ख़त्म हो रहा है, तो बेहतरी की तरफ तो हम जा रहे हैं। तो क्या खानफ कलात वापस आएंगे, दूसरे जो लोग बाहर हैं बलोच लीडर्स वो वापस आएंगे, और ये जो लोगों के वहाँ जाके सेटल होने पे इतराज़ात हैं, इसको कैसे हैंडल करेंगे? देखिए, मैं ये समझता हूँ अफसर भाई कि आपकी एक बात तो बिल्कुल दुरुस्त है कि जो खास तौर पे अगर आप अख्तर मेंगल साहब की यकीनन निशानदेही कर रहे होंगे जो हमारे अफगान महाजरीन हैं उनकी तरफ, क्योंकि अब सेंसस भी होने जा रहा है 2016 में, तो मेरा ख्याल है कि जाहिर है जब तक ये अफगान महाजरीन होंगे तब तक एक ट्राइबल इम्बैलेंस नजर आता है बलूचिस्तान में। उस ट्राइबल इम्बैलेंस को हमें दूर करने की जरूरत है, और उस सेंसस से पहले वो करना पड़ेगा हमें। तो मैं समझता हूँ कि ये उनकी बात दुरुस्त है, और मैं इस बात की तायीद करता हूँ कि जब तक हम इस इम्बैलेंस को खत्म ना करें जो बलूचिस्तान, क्योंकि बलोच अब भी बहुत सारा ऐसा है कि जो जिसने माइग्रेट किया था बहुत सारे हालात की वजह से, और वो ऐसा ऐसा अब रिहेबिलिटेट हो रहे हैं। तो इस पर रीथिंक करने की जरूरत है कि अफगान महाजरीन हमारे भाई हैं, अफगानिस्तान के साथ हम एक नए ताल्लुकात की तरफ जा रहे हैं जिसमें मिलिट्री और पॉलिटिकल लीडरशिप दोनों उस पर कंसेंसस पे है कि अफगानिस्तान के साथ हमने एक नया रिलेशनशिप डेवलप करना है। तो जब उसको डेवलप करना है तो अफगान भाइयों को भी हमें, चूंकि गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने तो दिसंबर 2015 तक उनको डेडलाइन दी हुई है, तो हम चाहते हैं तो वो वापस जाए ताकि हम एक वो कर सके, सेंसस करा सकें। ठीक है बुक्टी साहब, हम आपको दोबारा राब्ता करेंगे, अभी हम एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद आयतुल्लाह दुरानी साहब से जो आपने बातें की उस पर पूछेंगे, और बिलाल डार साहब से भी कि उनके क्या व्यूज़ है। लेकिन एक मैं वजाहत यहाँ करना चाहता हूँ, ब्रेक पर जाने से पहले हमने अख्तर मेंगल साहब को जो सदर हैं बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के, उनको भी दावत दी थी कि वो हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाते, उनका मौक़िफ़ भी कौम तक जाता, क्योंकि एक फेयर जर्नलिज्म वही है जिसमें दोनों तरफ का पॉइंट ऑफ व्यू आए। लेकिन उन्होंने माजरत किया, उन्होंने कहा कि हम मीडिया पे बिल्कुल नहीं जा रहे क्योंकि मीडिया हमारा पॉइंट ऑफ व्यू नहीं दे रहा। लेकिन हमने उनको ऑफ़र किया था कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें। उनको एतराज़ात हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हमने उसका जिक्र भी किया है
اور بھی اگر ان کا کبھی پوائنٹ آف ویو ہوگا تو وہ بھی دیں گے. اس پر بات جاری رکھیں گے بلوچستان پہ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. بات ہم کریں بلوچستان پہ اور وہاں جو ایک پرامن بلوچستان کا آغاز ہو رہا ہے یا ہو چکا ہے اس پر ہم بات کر رہے ہیں, اور اس میں جو کنٹریبیوشن ہے اس وقت جو ٹیم ہے وہاں سول اور ملٹری اور ان کا جو کوآپریشن ہے آپس میں, اس کے جو نتائج ظاہر ہونا شروع ہوئے ہیں اس پہ ظاہر ہے کچھ لوگوں کے تحفظات بھی ہیں, لیکن مجموعی طور پر صورتحال وہاں پہ چیف منسٹر بلوچستان ڈاکٹر عبدالمالک اور گورنر بلوچستان اور اس کے ساتھ ساتھ جو صدرن کمانڈ کے جنرل ناصر حسین جنجوعہ صاحب ان کی موجودگی کی وجہ سے وہاں صورتحال بہتر ہوئی ہے. اس سے پورے ملک میں اور خاص طور پہ اکنامک کوریڈور کے حوالے سے جو چائنا کے ساتھ بن رہا ہے بہت پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. آیت اللہ درانی صاحب, جو میں ایک محسوس کر رہا ہوں یہاں اسلام آباد میں بیٹھ کے, آپ کا تعلق بلوچستان سے ہے, کیا آپ بھی واقعی ایسے محسوس کریں کہ تبدیلی آ رہی ہے یا یہ بھی اسی طرح کی لیپ اپ ہوتی ہے جیسے ہم پچھلے کئی ادوار میں دیکھ چکے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, ریاست اگر اپنے اولاد کے لیے جو باپ کا کردار ہے وہ اگر ریاست ادا کرے تو ریاست کے تمام ادارے پھر ان پر اسی راستے میں چل پڑیں گے. پھر یہ ایک انوائرمنٹ کا زمانہ ہے. اسی ریاست نے یہاں پاکستان میں اسلام آباد میں بیٹھ کر کے آغاز حقوق بلوچستان دیا, اور آئینی تحفظ کے ساتھ جب بلوچستان کے بنیادی حقوق جو تھے جن کو تحفظ نہیں دیا جا رہا تھا آئین کے راستے سے, جب ان کو یہ تحفظ مل گیا تو آج صوبے بلوچستان میں یا پاکستان کے تمام صوبوں میں اختیارداری کا جو لڑائی لڑی جا رہی تھی وہ تقریباً بہت حد تک کنٹرول ہوا. اب بھی کنٹرول نہیں ہے. مثلا صوبوں کے اختیارات, صوبوں کے حقوق جب ان کو آئین کی تحفظ کے ساتھ مل گئے, مالی تحفظ ان کو مل گیا, تمام چیزیں ان کے دہلیز تک پہنچایا, تو یہ پچھلے 5 سال کے دور میں تھا. ٹھیک ہے, جب اس 5 سال کے دور کو اور آج کے 2-3 سال کو ملاؤ گے تو 8 سال کی جدوجہد, یہ پوری 8 سال کی جدوجہد 8 سال کی جدوجہد میں کیا تھا کہ پہلے نیٹو کی گاڑیاں یہاں سے لوڈ ہو کر کے پاکستان سے, بلوچستان سے یا KPK سے گزرتے تھے اور جا کر کے وہاں پر جنگ لڑتے تھے. اب 8 سال کے بعد یہ جو 6 مہینے ابھی جو گزر رہے ہیں جس میں سے آپ کو فوراً امن کے دروازے کھلتے ہوئے نظر رہے ہیں, پول کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یہ وہ خوشبو ہے جس میں سے امریکن اور نیٹو واپس جا رہے ہیں. دنیا کی انٹرنل پالیٹکس میرا ایکسٹرنل پالیٹکس کے ساتھ وابستہ ہے. جتنے میرے گھر میں گرمی محسوس ہو رہی ہے, میرے پنکھے اور میرے AC کام نہیں کر رہے تو باہر سورج کی تپش باہر ہوگی تو ادھر گرمی محسوس. لیکن میں سوال یہ کہ یہ اگر یہاں مجھے ٹھنڈک محسوس ہو رہی ہے تو میرا ہیٹر بھی مجھے ساتھ نہیں دے رہا ہے, فریز ہو رہا ہے میرا ہر چیز, تو باہر کا انوائرمنٹ فریز ہو رہا تھا. تو جب جیسے دنیا کی انٹرنیشنل پالیٹکس تبدیلی آ گئی تو پھر چین جو کہ 10 فٹ کا جو میرے لیے 2-3 برتھ بنا چکا تھا, یہ وہی چائنا ہے ابھی روڈ بھی بنا کر کے دینے کو تیار. انٹرنیشنل پالیٹکس میں پاکستان کا کردار یا پاکستان نے اپنے کردار کو اتنے اچھے طریقے سے نبھایا کہ آج آپ کے افغانستان میں اور ادھر آپ کے پالیٹکس میں تبدیلی آ گئی. ٹھیک ہے, لیکن میں سوال یہ تھا کہ مستقل ہے یہ بہتری, اللہ کرے مستقل ہو اور روس یوکرین کی بجائے پاکستان کے حدود میں سیاسی طور پر نہ آ جائے بلکہ کمرشل طریقے سے آ جائے, تو چین اور روس کے کمرشل کاروباری راستوں میں سے اگر رکاوٹ نہیں ہوگی اور واشنگٹن جو ہے نا کسی صورت میں اس کو اپنے لیے تھریٹ نہ سمجھے. ابھی تک تو ایسے ہی ہے نا؟ نہیں ابھی تک نہیں, چینج ہو گیا, ہر چیز چینج. نہیں ابھی واشنگٹن تھریٹ نہیں سمجھ رہا نا اگر چین اور روس یہاں کمرشلی آ رہے ہیں. نہیں یہ نہ کہے, نہیں جی یہ نہ کہے, یہ تو گھنٹوں خان اور منٹو خان کا چکر ہے. اچھا, ادھر ایک دم گھنٹوں خان چینج ہو جائے گا, منٹو خان. تو اس کا مطلب آپ پوری طرح اس پہ کانفیڈنٹ نہیں ہیں؟ اس میں ایک چیز کا فرق پڑ گیا. مثلا میں جو ویسے تھے, آج آرمی کا رول جو بلوچستان میں تھا کل کے دور میں اور آج کے دور میں بڑا فرق ہو گیا ہے. آرمی چیف جو ہے نا وہ بالکل نیوٹرل کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں. ایسے چیزوں کو دیکھو میں پولیٹیکل ورکر ہوں اور سیاسی جماعت کے سے میرا تعلق ہے, پیپلز پارٹی سے. میں جب کسی فوجی پر بات کروں گا تو وہ تول کر کے بولنا پڑتا ہے, لیکن اس وقت دیکھ رہے ہیں ہم لوگ, ٹھیک ہے, صحیح بات کہ جب یہ صاف ستھرے طریقے سے اس کا نیت صاف ہے, آرمی چیف کا نیت صاف تھا تو اس کا نیچے تک جو نا گروپ صاف ستھرا رہا. اس میں اس وجہ کہ وہاں اگر کسی نے خرابی کی تو اس نے وہاں پر بھی اپنے فوجی کو بھی سزا دیا, پکڑا اس کو. جب اس نے نیت صاف رکھا, پکڑ دکڑ کی, اب اس میں ایک جگہ خرابی ہے صرف.
کہ جب ہم کہتے ہیں کہ 5 لاکھ اور 10 لاکھ اور 15 لاکھ ہتھیار ڈالنے والوں کو کہیں تو جو قتل ہے نا اس کو نہ قتل کیا جائے بلکہ اس پر بھی بات چیت کی جائے. قاتل یا نہیں مطلب یہ کہ جب آپ نے اس طرح رکھا نا ایک چیز کو سیاسی بات چیت کے ذریعے سے ٹھیک ہے تو کچھ ایلیٹ کو اگر آپ معاف کر رہے ہو تو جو ڈیلیٹ کلاس ہے اس پر بھی زیادہ دباؤ, کیوں اس سے ریئیکشن آ جاتا ہے, کیونکہ جب آپ اس کے بہت سارے لوگوں کو قتل کرو گے تو اس کا امپیکٹ بہت آخر میں جا کے کون لوگ ہیں جن کو آپ میرا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اس پر تیزی سے کام کیا جائے, یہ جو سیاسی پس منظر ہے نا, یہ جو 5 سے 15 لاکھ روپے کو کنڈیشن مت رکھو, میں کہتا ہوں سیاسی بات چیت کا جو ذرائع ہے نا اس کو تیزی سے ریاست خان آف کلات سے بات کرنا, یہ اوپر سے لے کے نیچے تک, یعنی ایک سبجیکٹ پر پولیٹیکل طریقے سے جب تیزی سے کام ہوگا. سیاسی طور پر بلوچستان کو آزادی چاہیے, تحریک کو آزادی چاہیے, کام کو آزادی چاہیے, آپ بھی جا سکے, یہ بھی جا سکے, کام بھی ہو سکے, یہ اس کے لیے ول چاہیے. اور مجھے یقین ہے کہ آج کا جو ٹیم ہے, چاہے میاں نواز شریف صاحب ہے, میں اس کو مبارکباد دیتا ہوں, ہم نے کام شروع کیا, آغاز حقوق بلوچستان دیا, اس نے اس کو امپلیمنٹ کرا ہے, اس کی قسمت میں اچائی کے دن ہے. آرمی چیف کو مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ بھی گئے, لیکن میں کہتا ہوں کہ جب وہ ادارے صاف ستھرے ہوں تو پھر امن کے راستے. یہ بڑی اچھی آپ نے بات کیا, میں بار بار اس کا ذکر میں ایک دفعہ دوبارہ بھی کروں گا کیونکہ لوگوں کو یہ احساس ہونا چاہیے, جیسے آپ نے کہا کہ آرمی چیف کی نیت ٹھیک ہے تو ملک ترقی کے راستے پہ چل پڑا. پچھلے آرمی چیف کی بھی اللہ کرتا نیت ٹھیک تھا, اس کا بھی موجودہ آرمی چیف مختلف ہے, میں مانتا ہوں اس کا رخ کاروبار کا اور تھا, اس کا سوچ سیاست, ان کا رخ کاروباری کا تھا. اور چلیں اس پہ نہیں ہم پڑھتے زیادہ بحث میں, یہ تعریف کی جانی چاہیے کہ موجودہ آرمی چیف کی نیت بہت اچھی ہے جس کا پھل پورے ملک کو مل رہا ہے, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے اس میں. بلال ڈار صاحب یہ بتائیے گا, آغاز حقوق بلوچستان ایک پیکیج تھا, ابھی پرامن بلوچستان ہے, آپ کے خیال میں یہ آپ ظاہر بہت لکھتے رہتے ہیں اس پہ بلوچستان پہ اور آپ کا کافی گہری نظر ہے, واقعی یہ تبدیلی جو ہے یہ گہری جسے کہتے ہیں ڈیپ چینج ہے یا یہ سطحی ایک تبدیلی آ رہی ہے اور پھر کچھ عرصے بعد خدا نہ خواستہ ہم اسی افراتفری کے راستے پہ چلیں گے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ میں درانی صاحب کی ایک بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ واشنگٹن ابھی بھی اس بات پہ راضی نہیں ہے روس کے آنے سے یا چائنا کے آنے سے, یہ ایک حقیقت ہے. اور اگر آپ تاریخ کا جائزہ لیں تو قیام پاکستان کے وقت بھی جب یہاں پہ رشینز آ رہے تھے تیل کی تلاش میں, گیس کے معاملات میں, اور ایران کی طرف سے بھی ایک پیش رفت ہو رہی تھی, تو اس وقت بھی امریکہ بہت ناراض تھا اور بہت کچھ ہوا. تو یہ صورتحال آج بھی قائم ہے اور ان چیزوں کو وہ ویلکم کرنے کے لیے شاید تیار نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آغاز حقوق بلوچستان کی بات انہوں نے کی, وہ بڑا اچھا پیکیج تھا, لیکن اس پیکیج کے اوپر پچھلے 5 سالہ دور میں جو عمل درآمد ہوا وہ بہت اچھی طرح سے نہیں ہوا, بلکہ بہت ساری جگہوں پہ خرابیاں نظر آئیں. مثلاً یہاں سینٹ کی سٹینڈنگ کمیٹی کے اندر یہ بھی ڈسکس ہوا کہ آغاز حقوق بلوچستان کے تحت مختلف محکموں کے اندر جو بلوچوں کو نوکریاں دی جانی چاہیے تھیں, جو طے تھیں, وہ نوکریاں بلوچوں کے بجائے یا بلوچستان کے عوام کے بجائے دوسرے صوبوں کے لوگوں کو دی گئی اور وہ صحیح طرح امپلیمنٹ نہیں. اور اس وفاق میں مطلب مختلف محکموں میں یہ ہوا اور یہ فگرز آئے باقاعدہ اور یہ پوری رپورٹس آئیں. تیسری بات یہ ہے کہ یہ تبدیلی کیوں آ رہی ہے. ایک چیز سوال پوچھنا آپ سے تیسری بات کی طرف جانے سے, کرپشن کی سٹوریز پچھلی دفعہ بہت آئیں یہ جو اس دور میں, کیا اب وہ کرپشن صوبائی سطح پر ختم ہوگی؟ کرپشن ختم تو بالکل نہیں, یہ تو ہم بالکل نہیں کہہ سکتے کہ ختم ہو گئی ہے, لیکن یہ ضرور ہوا ہے کہ اس 2.5 سال کے تقریباً جو ابھی تک دور ہے, 2 سال کا جو دور ہے ابھی تک, اس کے اندر ابھی تک کوئی کرپشن کا بڑا سکینڈل نہیں آیا منظر عام پہ. چھوٹی موٹی کرپشن میں اس پہ بات کروں گا مزید, لیکن آپ اپنی بات مکمل کریں. جو تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو موجودہ صوبے کی قیادت ہے, سیاسی قیادت اور عسکری قیادت, انہوں نے جو کنٹرول کیا ہے وہ اس طرح سے یہ اچانک راتوں رات نہیں ہوا. ماضی کی نسبت اگر آپ دیکھیں, ٹھیک ہے, اگر ایک لشکر جھنگوی کا ایشو تھا یا سیپریٹسٹ موومنٹ کا ایشو تھا, تو بلوچستان کے اندر ایک بڑا ایشو یہ بھی تھا کہ بلوچستان میں ایف سی کے ہیڈ کوارٹر کے بالکل 50 یا 20 گز کے فاصلے کے اوپر لوگوں کو اٹھا کے اغوا کر کے لے جایا جاتا تھا اور کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. آج اس دور میں دیکھیں کابینہ کے لوگ بھی شامل جی, کابینہ کے لوگ بھی شامل تھے, اور وہاں کے وزیر داخلہ نے یہ بیان خود ایک سٹیٹمنٹ دی تھی, وہاں کے جو اس وقت کے وزیر داخلہ تھے, گو کہ وہ وزیر داخلہ خود اغوا برائے تاوان کے ایک مقدمے میں عدالتی مفرور تھے پچھلے 8 سال سے, اور وہ انہوں نے 5 سال وہاں پہ حکومت بھی کی اور ایز اے وزیر داخلہ ایک وہ ایشو بھی تھا. اچھا, لیکن یہ ہوا
کہ موجودہ جو قیادت آئی انہوں نے بیٹھ کے ایک پلاننگ کی, اور یہ جو زیادہ تر جو یہ باتیں کئی دفعہ سامنے آ چکی ہیں کہ جو بیرونی ہاتھوں میں لوگ استعمال ہو رہے ہیں وہ لوکل لوگ ہیں وہاں کے جو کرمنلز ہیں. ان کرمنلز کا کنٹرول کس نے کرنا تھا؟ حکومتوں نے, اداروں نے, اور اس حکومت نے, اور اس دفعہ جو وہاں پہ اداروں کے سربراہ بیٹھے ہیں انہوں نے اس کا بڑا سنجیدگی سے لیا. اور آپ دیکھیں کہ جتنے اغوا برائے تاوان کے لوگ تھے سارے اٹھا لیے گئے یا مقابلوں میں مارے گئے. اچھا, اور آج اب ختم ہو چکی ہے. اب تقریباً بلوچستان کے اندر اغوا برائے تاوان جو کہ وہاں کا بہترین بزنس تصور کیا جاتا تھا, بہت بڑا جرم بھی, جی بہت بڑا. اور اس میں ایون کہ بلوچستان میں کوئٹہ میں جو کانسی قبیلے کے سربراہ ہیں نواب, ان کو ایف سی کے ہیڈ کوارٹر سے 20 گز کے فاصلے پہ دن دہڑے اٹھایا گیا تھا, آج تک نہیں پتا چلا. تو وہ سارے معاملے ختم ہوئے. دیکھیں اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہوا جو آج بلوچستان کے اندر اسپیشلی یہ ثانیہ آرمی پبلک اسکول کے بعد جو سرچ آپریشن شروع کیا ہے سیکورٹی فورسز نے, جس میں ایف سی پیش ہے, اس کے نتیجے میں ہمیں جو آئے روز خالی جو پریس ریلیزز ہی اگر موصول ہوتی ہیں, اگر ہم ان کا ہی جائزہ لے لیں تو ان میں یہ بتایا جاتا ہے اغوا برائے تاوان, ڈرگ ڈیلرز, ہیومن ٹریفکنگ میں ملوث لوگ, یا وہ سیپریٹسٹ موومنٹ کے لوگ ہوں یا سیکٹیرین وائلنس میں ملوث لوگ ہوں, ان کی ایک بہت بڑی تعداد اس پورے عرصے کے اندر مقابلوں کے اندر ماری گئی ہے. اور تقریباً میرے جو پاس فگرز ہیں جو ایف سی کی جو پریس ریلیزز کے ذریعے تقریباً 300 کے لگ بھگ جو لوگ ہیں وہ ان کو مقابلوں میں مارا گیا. ٹھیک ہے, میں آتا ہوں واپس. آپ نے کہا کہ کیوں تبدیلی آئی ہے, اس پہ میں مزید بات کرنا چاہتا ہوں لیکن اگلے سیشن میں کروں گا. ابھی حامد خان اچک زئی صاحب منسٹر پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ہیں, انہوں نے ہمیں جوائن کیا, میں ان سے تھوڑا سی بات کرنا چاہ رہا ہوں. اچک زئی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ بتائیے گا جو ابھی ہم بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ کرپشن ختم تو نہیں ہوئی صوبائی لیول پہ, لیکن کم ہوئی ہے. لیکن کم ہوئی ہے تو عام آدمی کے بارے میں ابھی بھی عام آدمی کا تاثر یہی ہے بلوچستان میں کہ اس کے مسائل حل نہیں ہو رہے. 2.25 سال آپ کی حکومت کو ہو گئے ہیں, لوگوں کے پاس صاف پینے کا پانی نہیں پہنچ رہا, تعلیم کے مسائل ہیں, صحت کے مسائل ہیں. اگر کڈنیپنگ فار رینسم ختم ہوگی لیکن یہ باقی مسائل بھی تو ہیں نا. کیا وجہ ہے, کیوں بلوچستان کی حکومت اس پہ ناکام ہو رہی ہے؟ بڑی مہربانی کہ آپ نے مجھے موقع دیا. بلوچستان کی حکومت قطعاً ناکام نہیں ہوئی ہے, لیکن ہمارے پاس کوئی میجک کا جرلو نہیں ہے کہ وہ 65 سال یا 70 سال کا جو ملبہ جو ڈکٹیٹوریل رجیم, غیر جمہوری حکومتوں, جو خود ٹیررزم یا اسٹیٹ انوالو ٹیررزم تھا اور اسٹیٹ انڈیوسڈ کرپشن تھا, بڑھتے بڑھتے پچھلے حکومت میں نواب صاحب رسانی پیپلز پارٹی کے 1-2 ممبران تھے ان کے, باقی سب جمعیت علماء اسلام اور اس کی حکومت تھی. اور بدقسمتی یہ ہے ہماری پارٹی, ہمارے صوبے کی, کہ دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی کہ ایک سپریم کورٹ یہ فیصلہ کر جاوے کہ بھائی اس حکومت کو نہیں ہونا چاہیے, اور اس کی چھٹی کی کرپشن, بد اخلاقی, ٹیررزم اور پتہ نہیں کیا 30-40 جنازے پڑے ہوتے تھے. جی جی بالکل. اور یہ اسلام کے جو شیدائی تھے خصوصاً جمعیت علماء اسلام, وہ کنڈمنیشن تو کیا اس کی فاتح خوانی کے لیے نہیں جاتے تھے کہ وہ اس کی دل آزاری ہوئی ہے. پشتونخوا ملی عوامی پارٹی اور یہ ہماری جو کولیشن گورنمنٹ ہے نیشنل پارٹی کی اور مسلم لیگ نون کی, we condemn the terrorism across the board in whatever form and shape it may be. وہ آزادی کے نام پہ ہو یا شیعہ سنی کے نام پہ ہو یا آبادکار اور نا آبادکار اور بلوچ اور نہ بلوچ, بے شک ایون آزادی کے نام پہ اگر معصوم انسانوں کا خون بہایا جا رہا ہو, we condemn it and we resist it. ٹھیک ہے. اچھا گری صاحب ایک سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. اختر مینگل صاحب کا اعتراض ہے کہ باہر سے جو لوگ بلوچستان میں آ رہے ہیں ان کی وجہ سے لوکل آبادی کی تعداد کم ہو رہی ہے, اور خاص طور پہ اگلے سال وہاں پہ مردم شماری ہونی ہے, پورے ملک میں ہونی ہے, بلوچستان میں بھی ہونی ہے. تو افغان مہاجرین کا ایک بہت بڑا ایشو ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ افغان مہاجرین کو واپس افغانستان جانا چاہیے مردم شماری سے پہلے؟ جناب یہ محض حقائق سے روگردانی کے وہ ہے مترادف. یہاں پہ ہم نے پچھلے سال ہماری اور پشتون بلوچ جو ڈفرنس تھا آبادی کا, سن 1901
सन 1911, सन 1921, सन 1931 एक दफा शायद मरदम शुमारी नहीं हुई है, 1 लाख या 1.5 लाख का फर्क हुआ करता था, वो सब कुछ रिकॉर्ड पे है। लेकिन जब ये मार्शलाई ऑर्डिनेंस से ये हमारा सूबा बना, हमारे सूबे पश्तून, ये ब्रिटिश बलूचिस्तान जो पश्तूनों पे मुश्तमिल था 80%, और बलूच जो थे ब्राहवी कन्फेडरेसी या कलात स्टेट यूनियन में थे, हमारा कोई ताल्लुक नहीं था। फिर जब 1 यूनिट बना, ये लोगों का कनाट डिवीजन था, हमारा कोयटा डिवीजन था, फिर भी हमारा कोई ताल्लुक नहीं था। लेकिन एक मार्शलाई ऑर्डिनेंस के बगैर हमारे पूछे, बगैर किसी रेफरेंडम के, बगैर किसी इलेक्शन के, मार्शलाई ऑर्डिनेंस से कलात स्टेट यूनियन को हम पे इम्पोज किया गया, और बलूच की जो कैपिटल था कलात वो कोयटे आ गया, हमारा सूबा उसमें चला गया। तो इस पे हुक्मरानी के जरिए जाली मर्दमशुमारी की गई सन 1972 में और सन 1982 में। इसमें ये ग्राफ ऊपर चढ़ता गया, हमारी 50-50 आबादी 1/3 पे चलेगी। जब ये लोग इसको 1/5 पे लाने को थे, हमने बाइकाट किया। हमने कहा कि इम्पार्शियल इलेक्शन कमीशन बने, या आर्मी करे, या पश्तून और बलोच आपस में कोई ऐसे बंदे चूजे जो। ठीक है। अच्छा ग़ज़ाई साहब, क्या आप ये कहना चाहते हैं कि अफगान महाजरीन की मौजूदगी से मर्दमशुमारी पे कोई असर नहीं पड़ेगा? कोई असर नहीं पड़ेगा। वो इसलिए कि हम इसको कंडेम करते थे, हमने इस जहाद को फसाद कहा। ठीक है। आप समझते हैं कि अफगान महाजरीन को वापस जाना चाहिए अफगानिस्तान? एक्सक्यूज मी, अफगान महाजरीन किसी इंटरनेशनल मुआहदे से आए हैं, यूनाइटेड नेशन के मुआहदे से। हम न उसको ला सकते थे न निकाल सकते हैं। उनका रिकॉर्ड पड़ा हुआ है, उनके महाजरीन कार्ड, वो राशन की लिस्ट, वो असलहे जो होते थे कत्ल क़िताल के लिए। तो वो अगर वापस जाना चाहें तो आप इसको सपोर्ट करेंगे? एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक है। ये कोई इशू है ही नहीं, ये नॉन इशू है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। अच्छा ग़ज़ाई साहब, हमसे बात करने का वक्त, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो इस इशू पे और ख़ास तौर पे जो महाजरीन के हवाले से और सेंसस जो होने हैं अगले साल बलूचिस्तान में, उसके असरात होंगे, बात करेंगे अपने मेहमानों से। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। आयतुल्लाह दुरानी साहब, आप मुत्तफ़िक़ हैं अच्छा ग़ज़ाई साहब की बातों से? वो कह रहे हैं जी हमें कोई इतराज़ नहीं, अफ़गान महाजरीन वापस चले जाएं, और अगर होंगे भी तो उनका सेंसस में वो काउंट नहीं होंगे। ज़ाहिर है कि ग़ज़ाई साहब अपने हिसाब से जब उसको नाराज़गी नहीं है तो बाकी बलूचिस्तान को कि इससे नाराज़गी की बात ही नहीं है। ये दुरुस्त है, नंबर 1। ठीक। नंबर 2 जो है ना, जो सरदार अख्तर जान मेंगल साहब की जो सब्जेक्ट है, उन्होंने जब ये कहा है ना, उसको अफगान महाजरीन से हट के भी कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं। उसका इस सब्जेक्ट में ग्वादर की डेवलपमेंट में उसमें क्या होना चाहिए? देखो, लोगों ने तो जाना है ना। अब देखो, अगर डेवलपमेंट होगी, एक चीज़, उसी को हम रेशनल नहीं बनाना चाहते, उसी को हम पॉलिटिकल तरीके से टेबल के जरिए से हल करना चाहते हैं। अच्छा, उस पर बातचीत। देखो, अगर आप अभी अफगान महाजरीन का वो ग्वादर में जो प्रॉब्लम आएगा, बलूच बेल्ट में जो प्रॉब्लम आ जाएगा ना, हमें वो देखना है। पहला हक बलोचों का है ना। एक चीज, हक की बात नहीं कर रहे कि पहला है, दूसरा, तीसरा। ये है कि वो हकूक जो बलूचिस्तान के हैं, वो सारे के सारे एक टेबल पे बैठ करके, पहले वो नाराज का लफ्ज खत्म होना चाहिए। उसकी नाराजगी कहाँ है, इसका शक किधर है? अख्तर मेंगल साहब को, सरदार अख्तर मेंगल को जब एक चीज का ट्रबल हो रहा है, उसके जात को तो नहीं हो रहा है। सही है। वो तो हो रहा है कि बलूचिस्तान के हकूक से मुतल्लिक उस इलाके में जो लोग आएंगे, आप भी फैसलाबाद से चले जाओगे, फैसलाबाद में भी आपका ठिकाना होगा, और किधर ठिकाना होगा आपका? ग्वादर बलूचिस्तान में। लेकिन बलोच का तो इधर नहीं होगा ना, बलोच तो इधर नहीं आएगा। आना चाहिए उसे। नहीं, देखो 60 साल में नहीं, 60 साल में आपने इसको इजाजत नहीं दिया, अभी भी आप इजाजत लेनी पड़ती है जी। बस आप इसको छोड़ दी। अगर था तो मुझे उस सेक्रेटरी का नाम बता दो। नहीं, वो जो मुझे अगर था तो मुझे जनरल का, ये बात ठीक, अगर वो था उस जज का नाम बता दो। अब्दुल कादिर बलोच साहब हैं वैसे, ठीक है, वो किस कैपेसिटी में? काजी साहब है, लेकिन ठीक है आपकी बात। थोड़ा सा जनरल कादिर साहब सेक्रेटरी का नहीं नाम बता सकता, तो फिर जज और जनरल का बता दिया। जो रियासत का ओरिजिनल अदारा है,
उसका मुझे बता दो, ठीक है। जिसका नाम है टेक्नोक्रेट और सही ब्यूरोक्रेट, बात। उसमें बलोच की तरह। Agreed। अब सिर्फ ये हम कहते हैं कि अगर बलोच इलाके में आप जब इसको भिजवा देते हो तो आप तो आ सकते हो, बलोच गुज़श्ते 200, 500, 1000 साल से जो उधर बैठा हुआ है उसके हकूक को तो किसी और सूबे में तो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, इसलिए वो अपने को इसमें शक की बुनियाद पे देगा जो कि पक है। ठीक। मुस्तकबिल में उसको एड्रेस किया जाए, उसको बैठ करके पाकिस्तान के रियासती अदारे गारंटी करें। बिल्कुल ठीक है, दुरुस्त बात है। बिलाल साहब मुख्तसरन बता दीजिएगा, देखिए अलहदगी पसंदी की जो तंजीमें हैं अब वो ज़ाहिर कमज़ोर हो गई हैं, उनमें इख्तलाफात भी आ रहे हैं, लेकिन इन जज्बात को हवा तो उसी बात से मिलती जिसका दुरानी साहब ने जिक्र किया है कि हकूक़ अगर नहीं मिलेंगे बलोचों को, सेकंड क्लास सिटीजन अपने आप को समझेंगे, इस्लामाबाद में उनकी मौजूदगी कम है, तो फिर कैसे आगे बढ़ेंगे? बात जी, सिर्फ एक लफ्ज आज इस्लामाबाद के सीट को असद उमर जीत रहा है, आज इस्लामाबाद के सीट को जावेद हाशमी जीत रहा है। ये मिसाल बलोच इस पे खतरा महसूस कर रहा है, बाकी चीजों में बहुत अच्छी बात। अब आगे देखिए अबसार साहब, ये बहुत बड़ा अहम इशू है जो आपने आखिर में उठाया है। पहली बात तो ये देखें, जिस सूबे के अंदर, पूरे सूबे के अंदर सिर्फ एक मुकाम पे MRI मशीन लगी हो, यानी कोयटा के अंदर, और आप यकीन करें कि सूबा भी कितना बड़ा, पाकिस्तान का 43% रकबा, जिसमें सिर्फ कोयटा के अंदर एक MRI मशीन लगी हुई है, वो भी CMH के अंदर। आपने आज तक बलूचिस्तान के अंदर लोगों को इलाज, मालजा, तालीम तो दूर की बात, डायग्नोस्टिक सेंटर्स तक नहीं दिए, और उसी वजह से सूरत हाल ये डेवलप होती है कि छोटा सा टेस्ट कराने के लिए लोगों को कराची जाना पड़ता है। मैं अगर आपको ये बात कहूँ कि आज 21वीं सदी में बलूचिस्तान के बेशुमार इलाकों के अंदर बिजली नहीं है, फॉर एग्जाम्पल अवरान जो कि सेपरेटिस्ट मूवमेंट का गढ़ है, डॉक्टर अला नजर बलोच का इलाका है, वहां टाउन के अंदर सिर्फ 4 घंटे के लिए बिजली आती है, वो भी जनरेटर लगा के पावर हाउस 2-2 घंटे बिजली देता है। ये तो सूबाई हुकूमत का फर्ज है ना, ये तो अब 18वीं तरमीम के किधर जा रहे हैं सूबाई हुकूमत के पास? ये तो 18वीं तरमीम के बाद अब सिलसिला शुरू हुआ और अब चीजें होना 7 साल हो गए हैं, लेकिन हम ये लड़ाई तो 7 साल से नहीं शुरू हुई। नहीं, सूबाई हुकूमत ये चीजें अभी मौजूदा हुकूमत जो है, सूबाई हुकूमत, ये तमाम लोगों का ख्याल नहीं कर रही। मौजूदा हुकूमत के पास कितना बजट है बलूचिस्तान का? बलूचिस्तान का बजट ज्यादा है, जितने पिछले सालों में सबसे ज्यादा, बिल्कुल ज्यादा हुआ, लेकिन आज भी शायद तमाम लोगों को वो हकूक दे रहे हैं, लेकिन आज भी शायद वो बजट जो है वो मेट्रो रावलपिंडी के मंसूबे के जो तरक्याती बजट है ना बलूचिस्तान का, उससे कम है। नहीं, उससे कम नहीं है, उसके बराबर तकरीबन कह लें, लेकिन 60-70 अरब रुपया तो क्या तमाम पूरे सूबे को इलाकों ठीक करेंगे? तमाम इलाकों को मुनसिफाना तौर पे तकसीम हो रहा है बलूचिस्तान में? नहीं हो रहा। ये बहुत एक अहम आपने पॉइंट उठाया है कि सूबे के 3 इलाकों के अंदर सिर्फ बजट यूज हो रहा है, मेजर बजट वहीं लग रहा है, जिसमें वज़ीर आला साहब का अपना इलाका तुर्बत, जिसमें अभी अचकजई साहब ये गए, हामिद अचकजई साहब जो महमूद अचकजई साहब के भाई हैं, गवर्नर बलूचिस्तान मोहम्मद खान अचकजई साहब, इन तीनों का इलाका किला सैफुल्ला, वहाँ सारा बजट वो वहाँ पे लग रहा है, और तीसरे नंबर पे किला अब्दुल्ला सॉरी, और तीसरा जो बजट लग रहा है वो मंगोचर में मुशीर खजाना जो है बलूचिस्तान के बाकी निगलेक्टेड खालिद लांगो साहब उनके चलिए, तो आपने बाकी सारे प्रोग्राम वक्त खत्म हो गया, लेकिन कोई अच्छी बात भी बता दें बलूचिस्तान। अच्छी बात, होप की बात ये है अबसार आलम साहब, वो ये है कि बलूचिस्तान जो कि जिस हवाले से मशहूर था कि यहाँ के नवाब सरदार अपने